कुंतुम खैर उम्मा, तुम्ही उम्मत आखिरी उम्मत है, तुम्हारे बाद कोई उम्मत आने वाली नहीं है, इसलिए तुम्हारे बाद वालों का जिक्र नहीं, तुम्हारा जिक्र है और तुमसे पहले वालों का जिक्र है। खत्म नबूवत का अल्लाह ने यहाँ पर जिक्र किया। समझ में आ रहा है? वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम क्या बनो? नेकोकार बनो। देखो तुम अगर नेकी पर चलोगे नेकोकार बनोगे, नेकोकार बनने के बाद क्या मिलेंगी? जन्नत मिलेंगी। लेकिन अल्लाह ने लाल का जिक्र यहाँ फरमाया है। लाल की माना शायद, शायद कि तुम मुत्तकी बन जाओ, शायद कहा, यानी कि तुम अमाल करो, ईमान लाओ, नमाजें पढ़ो, जिक्र करो, सब करो, शायद तुम्हें जन्नत मिलेगी, शायद तुम मुत्तकी बनो। हकीकत में नहीं। शायद क्यों कहा रब ने? कुछ इश्काल पैदा हो रहा है कि नहीं? हकीकत होना चाहिए। क्या होना चाहिए? हकीकत होना चाहिए। ऐसा होना चाहिए कि अल्लाह, हम जब ईमान लाए और पूरी तरीके से अल्लाह की तरफ मुतवज्जिह है तो हमको तुम्हें जन्नत मिलेगी, ऐसा अल्लाह बोलना चाहिए था। लेकिन अल्लाह ने ऐसा नहीं कहा। अल्लाह ने कहा शायद तुम मुत्तकी बन जाओ, शायद तुम नेकोकार बन जाओ और फिर उस नेकोकारी की वजह से शायद तुम्हें जन्नत मिल जाए। हकीकत में नहीं। क्या मतलब है? मतलब ये है, अल्लाह ये बताना चाहते हैं इंसानों, तुम्हारे अमाल की बुनियाद पर तुम जन्नत मांगते हो तो तुम अपने खाम और ख्याली के अंदर हो। तुमको तुम्हारे अमाल की बुनियाद पर जन्नत नहीं मिलेगी, मेरी मग़फ़िरत और मेरी रहमत की बुनियाद पर तुम्हें जन्नत दी जाएंगी। अगर तुम्हें ये लगता है कि तुमने मदरसा चलाया, बच्चों को पढ़ाया, मौलवी बन गए, इसलिए तुम्हें जन्नत के हकदार हो, तो गलत है। अगर किसी ने कहा मैं चिल्ले और 4 महीने लगाया इसलिए मुझे जन्नत को मैं हकदार हूँ, तो गलत है। अगर कोई ये कहे कि मैं बहुत नेकी और पारसा हूँ, सुबह तहज्जुद गुजार हूँ और रात को मैं दिन भर नफले पढ़ता हूँ और दिन भर मैं जो रोजे से हूँ और इसकी बुनियाद पर मुझे जन्नत मिलेगी, नहीं नहीं, मेरा रब लअल्लकुम तत्तकून लाकर ये बयान कर रहा है कि लोगों जन्नत मिलेगी तो अल्लाह की फजल से मिलेंगी, तुम्हारे अमाल से नहीं मिलेंगी। समझ में आ रहा है? अल्लाह हमें समझने की तौफीक नसीब। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशन वस्समाअ बिनाअ। फिर इतनी दलीलें देने के बाद मेरे रब ने दलील दी कि अपने रब की इबादत क्यों करना है, इबादत अल्लाह की क्यों करना है। इसलिए कि तुम्हारा रब है, उसने तुमको पैदा किया है, तुमसे पहलों को पैदा किया है। इतना कह के छोड़ा नहीं, अगले और दलील दे रहे हैं। और मैं तुम्हें दलील बताता हूँ। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़, मेरा रब वो है कि उसकी इबादत इसलिए की जा रही है, इसलिए कि अल्लज़ी, जिसने जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशा, के बनाया जमीन को बिछोना, जमीन को बिछोना बिछाया, रब ने बनाया है। कोई कायनात के अंदर कि तुम्हें इस जमीन को बनाकर दिखा दे, जिन चीजों की आप इबादत करते हैं, जिन चीजों को आप पूजते हैं, जिन चीजों के सामने सर्वसजूद होते हैं, इन सारे देवताओं में, इन सारे खुदाओं में एक भी है जो इस जमीन जैसी जमीन पैदा करके दिखाए और उसको बिछा कर दिखाए इंसानियत के लिए। ऐसा कर नहीं सकता। मेरा रब ही है जिसने जमीन को बनाया। तुम इसमें सोचो, अल-फिराशा वस्समाअ बिनाअ, और आसमान को छत बनाया तुम्हारे लिए। वअंज़ल मिनस समाई माअ, और उतारा आसमान से पानी को। और क्या नहीं उतारा? आसमान से पानी को। मान फअखरज बिही मिनस समराति रिज़्क़न लकुम, और निकाला उसके जरिए से बहुत से फल जो तुम रिज़्क के तौर पर तुम्हारे लिए। इन बातों के अंदर पहले जो दलाइल दिए गए थे वो खुद तुम्हारी जात के दलाइल थे। तुम्हारी जात के अंदर गौर करो, तुमको पैदा किया, तुमसे पहलों को पैदा किया। अब जो बात के अंदर जो बयान कर रहे हैं वो तुम्हारे अतराफ के दलाइल हैं। तुम खुद तुम्हारी जात में गौर करो तो रब मिलेगा, तुम्हारे अतराफ में गौर करो तो रब मिलेगा। तुम देखो कि पूरी कायनात के अंदर जमीन कैसे तुम्हारे लिए बिछा दी गई है, और आसमान से देखो पानी मेरा रब कैसे बरसा रहा है। अगर पानी न बरसे तो कितनी तकलीफ होती है, और ज्यादा बरसे तो तकलीफ है, कम बरसे तो तकलीफ है, न बरसे तो तकलीफ है। इन सारी चीजों में रब ने कैसे इन सारी चीजों को बनाया है। कौन है इस धरती पर? अंतुम अंजलतुमूहु मिनल मुज़्नि अम नहनुल मुनज़िलून। इसलिए मेरा रब कहता है आसमान से बारिश के बरसाने वाले तुम हो या हम हैं। उतार के बताओ हमें, कोई है धरती पर कि बारिश अभी 1 महीना बंद थी कि उतार के बताता? कोई नहीं है। उसे निसर्ग का तुम नाम दे रहे हो। वही निसर्ग मेरा खुदा है, मेरा रब है, मेरा अल्लाह है, जिसने के पानी को दोबारा से बरसाने का काम शुरू कर दिया। आसपास भी गौर करो। फअखरज बिही मिनस समराति रिज़्क़न लकुम, और जमीन से जो गल्ले उगाए। इसके अंदर एक बात है, ये जो मिसाल दी है अल्लाह ने जमीन से गल्ले उगाने की, ये जो मिसाल है
اس کے اندر ایک یہ بات ہے کہ مولانا زمین سے گلہ جو ہے تو شیتکری بھی اگاتا ہے، کاشتکار جسے کہتے ہیں، ہے نا، یہ کسان جسے کہتے ہیں وہ اگاتا ہے، اس میں اللہ کا کیا ہے؟ اللہ کی کیا، اس کو بھی اللہ نے سمجھایا۔ ظاہر میں تم دیکھ رہے ہو کہ ایک کسان ہے، وہ زمین سے ہل چلا رہا ہے اور زمین میں ہل چلا کر اسے پانی دے رہا ہے، اس کی سینچائی کر رہا ہے، اس میں زمین میں کیا بو رہا ہے، زمین میں بیج بو رہا ہے اور اس کے ذریعے سے کوپل نکل رہی ہے اور وہ تم کو لگ رہا ہے کہ وہ نکلی اور وہ زمین میں کسان کی محنت ہے۔ اللہ نے مثالوں کے ساتھ بیان کیا، اس میں بھی رب کی ہی طاقت ہے، کسان کی کوئی طاقت نہیں ہے۔ ایک کسان ہے، ایک ہی جنگل ہے، ایک ہی محنت ہے، ایک ہی خط ہے، ساری چیزیں کرتا ہے اور پورے جنگل میں کیا کرتا ہے، بیج بوتا ہے، ایک جگہ سے بیج اگتا ہے اور ایک جگہ سے نہیں اگتا ہے، یہ کون سی طاقت ہے؟ اسی طریقے سے جو کوپل زمین سے پھوٹتا ہے، شیتکری کیا کرے گا، کسان کیا کرے گا، زمین میں بیج کا بونے تک وہ مالک ہے، اس کے بعد میں زمین سے اس کوپل کو نکالنا، اسے بڑا کرنا اور اس میں پھل لگانا، یہ سب کس کی طاقت ہے؟ اس لیے تم کہیں بھٹک نہ جاؤ کہ کسان کر رہا ہے، تم سمجھو ان ساری مثالوں میں اللہ نے سمجھا کر ہمیں بتایا بار بار کہ اپنے اطراف سوچ کر تو دیکھو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم نہ سوچو اور بغیر سوچے کہ ہمارے بارے میں معرف القرآن کے اندر انہوں نے بہت اچھی مثال دی کہ ہمارا حال ایسا ہو گیا جیسے کہ ایک ٹرین چل رہی ہوتی ہے اور ٹرین چلنے کے وقت کیا ہوتا ہے، ایک انسان ایک جھنڈی لے کر کھڑا رہتا ہے، ایک ہری ہوتی ہے ایک لال ہوتی ہے، اور لال جھنڈی دکھاتی ہے ٹرین ڈوب جاتی ہے، ہری جھنڈی دکھاتی ہے ٹرین چلی جاتی ہے۔ کوئی دیکھتا ہے ارے باپ، اس کے ہاتھ میں جو انسان ہے اس کے ہاتھ میں اتنی طاقت ہے، ان جھنڈیوں کے اندر اتنی طاقت ہے کہ اتنی بڑی ٹرین کو ایک جھنڈی دکھاتے ہی نکال دیتا ہے اور ایک جھنڈی دکھاتے ہی روک دیتا ہے، اس کے سامنے سر بسجود ہونے کو لگے۔ لیکن کوئی پاگل ایسا نہیں کرے گا، کوئی دانشور ایسا نہیں کرے گا، وہ سوچے گا اور اس میں کوشش کرے گا کہ کیا بات ہے، پھر اس کو پتا چلتا ہے کہ حقیقت میں اندر جو ڈرائیور بیٹھا ہوا ہے وہ جھنڈی دیکھ کر بریک لگاتا ہے، پھر وہ وہاں جا کر سوچتا ہے کہ ڈرائیور کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اس کے بریک لگانے سے رک گئی اور اس کے چلانے سے چل گئی۔ لیکن پھر وہاں سے دوسرا انسان اور سوچتا ہے تو اسے پتا لگتا ہے نہیں اس کے اندر کا ایک انجن ہے اور اس انجن کی وجہ سے ٹرین چلتی ہے، پھر وہ سوچنے والا اور سوچتا ہے تو اس انجن کو طاقت الیکٹرک سے دی جاتی ہے، وہ الیکٹرک بڑا ہو گیا۔ ان ساری چیزوں کو آگے سوچتے سوچتے جائیں گے کہ اس الیکٹرک کو بنانے والا، اس دھوئیں کو بنانے والا اور اس ساری کائنات کو بنانا رب ہی نکلتا ہے۔ ٹرین کا رکنا اور جان چلنا یہ بھی رب کی وجہ سے ہے، کسی ذات کو ظاہر پر مت، یہ میرے رب نے سمجھا ہے۔ اللہ کرے ہم کو یہ باتیں سمجھ میں آ جائیں۔ اللہ کہتے ہیں فلا تجعلوا للہ اندادا، اب دعوت آ گئی، ایک تو عبادت کو بولا، پھر اتنے سارے دلائل دے اور دلائل کے بعد اللہ نے پھر نتیجہ نکالا فلا تجعلوا، جب اتنا ساری بات تمہارے سمجھ میں آ گئی تو اللہ کے علاوہ کسی کو معبود مت بناؤ۔ فلا تجعلوا للہ انداد، نت کے معنی کے مقابل، کسی کو اللہ کے برابر کسی کو مت بناؤ۔ وانتم تعلمون، تم جانتے ہو، اتنا کھلا میں تمہیں بیان کر رہا ہوں پھر بھی تم ایسا کیسا کر سکتے ہو؟ اتنا پیارا انداز ہے نا دعوت کا۔ ایسا انداز اگر کوئی بھی عالم اپنائے گا، کوئی بھی داعی اپنائے گا، امت مان گئی۔ لیکن ہم اگر ادھر ادھر کے واقعات میں امت کو صرف ہنسانے میں، امت کو جو ہے دلائل سے نہیں بلکہ ادھر ادھر سے کچھ بھی باتیں من گھڑت چیزیں سنانے میں اوقات کو امت پہ ضائع کریں گے، کل قیامت میں اللہ گریبان پکڑ کے پوچھے گا امت بیٹھی تھی سننے کے لیے، امت بیٹھی تھی سمجھنے کے لیے اور تم نے اس کو ہنسا کر کھلا کر یا کہ وقت ضائع کر دیا۔ جمعہ کا 15 منٹ امت آتی تھی کہ کچھ سننے کو مل جائے، تم نے نہیں سنا تو ہم کیا جواب دے سکتے ہیں؟ ہم سب لوگ دائی ہیں اور ہم سب کی ایک کام ہے کہ ہم دلائل کے ساتھ اسلام کو سمجھیں اور امت کے سامنے دلائل کے ساتھ رکھیں۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نبوت کو ثابت کر رہے ہیں۔ یہ کس کو ثابت کیا ابھی؟ اور دعوت کس کی؟ اللہ کی۔ اور پھر اللہ کے نبی کے بارے میں آئندہ آیا ہے، اللہ زندہ رکھیں گا، آئندہ ہفتے ٹائم رکھیں گا۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق۔ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ بہت بہت محبت ہم سب کو نصیب کرنا، سچی پکارنا ہم سب کو نصیب کرنا، ایمان پر ہم سب کا پرانا نصیب کرنا۔ ہم بالکل سن رہے ہیں، سنا رہے ہیں، اللہ صحیح کرنے کے
کی توفیق نصیب فرما ہر طرح کے اللہ اس غلط پروگراموں سے اللہ ہم تو سے حفاظت کرتے ہیں ہماری حفاظت کرنا اور غلطی ہوئی تو اللہ کو ہمیں معاف فرما آمین یا رب العالمین. فصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ.